बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन के एक नई वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि आप अपना बॉर्डर नंबर, जिसे अरबी में रकम अल हदूद कहते हैं, वो कैसे ऑनलाइन मालूम करेंगे। एक दोस्त ने रिक्वेस्ट किया है कमेंट्स में कि मैंने फैमिली विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई किया था, लेकिन उसमें मुझसे रकम अल हदूद यानी बॉर्डर नंबर मांगा जा रहा है। तो मैं अपने ऑनलाइन कैसे मालूम करूँगा कि मेरा बॉर्डर नंबर यानी रकम अल हदूद क्या है। दोस्तों, जब भी आप फैमिली विजिट वीज़ा निकालते हैं या परमानेंट विजिट वीज़ा निकालते हैं, तो उसमें आपसे ज़रूर बॉर्डर नंबर यानी रकम अल हदूद मांगा जाएगा, या किसी दूसरी ज़रूरत में भी अगर आपसे रकम अल हदूद मांगा गया तो आप कैसे मालूम करेंगे। इस वीडियो में हम यही सीखेंगे। दोस्तों, अगर आप भी मालूम करना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप अपना रकम अल हदूद कैसे मालूम करेंगे। इसके लिए आप अपना जो पासपोर्ट होता है, वो तस्वीर वाला पेज जो होता है वो आप खोलेंगे, तो इधर आपको अपना रकम अल हदूद, जिससे बॉर्डर नंबर भी कहते हैं, वो आपको मालूम हो जाएगा। आपका पहले वाला पासपोर्ट जिस पर सऊदी वीज़ा लग चुका है और जिस पर तस्वीर है, तस्वीर के सामने दूसरा पेज जो है आप इधर ये देख सकते हैं। ये या तो आप ये हाथ से जो लिखा गया है, ये आपका रकम अल हदूद यानी बॉर्डर नंबर है। जब आप भी फैमिली विजिट वीज़ा या परमानेंट वीज़ा वगैरह निकालते हैं, या दूसरी किसी उम्र में अगर आपको बॉर्डर नंबर की ज़रूरत पड़ गई या रकम अल हदूद की ज़रूरत पड़ गई, तो आप अपना पासपोर्ट, अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो पासपोर्ट का सूरा अगर मौजूद है तो ये पासपोर्ट का सूरा आप इससे इधर आप जाएंगे, ये वीज़ा जिधर लिख चुका है और जिधर तस्वीर लगाया गया है, तो ये दूसरे पेज पर दहूल के साथ हाथ पे जो लिखा गया है, ये आपका रकम अल हदूद है, रकम बॉर्डर नंबर है। तो दोस्तों, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि ये रकम अल हदूद क्लियर नहीं लिखा गया होगा, तो और धुंधला सा लिखा हुआ होता है, जिससे ये हिंद से सही नज़र नहीं आते। तो इसके लिए आप ऑनलाइन कैसे मालूम करेंगे ये नंबर, तो मैं ऑनलाइन का तरीक़ा भी आप लोगों को दिखाता हूँ। इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आप अपना मोबाइल खोलेंगे। ये मैंने मोबाइल खोल लिया। मोबाइल का इस्तेमाल इसलिए करता हूँ, लैपटॉप के ज़रिए भी मैं मालूम कर सकता हूँ, लेकिन मोबाइल का इस्तेमाल इसलिए करता हूँ कि ज़्यादातर भाई लोग जो होते हैं वो मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, उठते बैठते हर वक्त उसके पास मोबाइल होता है, और लैपटॉप को इस्तेमाल करने के लिए किसी के पास इतना वक्त नहीं होता, तो इसलिए मैं मोबाइल ही को इस्तेमाल करता हूँ। तो मोबाइल में सबसे पहले आप गूगल सर्च पे क्लिक करेंगे, और गूगल सर्च में आप लिखेंगे MOI स्पेस KSA, MOI KSA। तो आप और इसके बाद आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके इधर आप आ जाएंगे। इधर लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया, यानी सऊदी अरब का जो वज़ारत दाखिला है उसका ये वेबसाइट खुल जाएगा, और इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने एक पेज खुल जाएगा। ये एक ऐड है। अब मैं इस ऐड को, मोबाइल में ये ऐड आता है, आप इसको स्किप करेंगे। तो मेरे सामने ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का पेज खुल गया है जनाब। तो ये लिखा है इधर MOI दीवान, पासपोर्ट, ट्रैफिक, सिविल अफेयर्स। तो मैं इस सब को छोड़ के ये तीन डॉट जो हैं, ये तीन लकीरें जो हैं, मैं इस पर क्लिक करूँगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। इधर लिखा है इलेक्ट्रॉनिक इंक्वायरी, ई सर्विस, नेशनल। तो मैं ये फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है मैं इस पर क्लिक करूँगा। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो दोबारा ये ऑप्शन आ जाएगा, 6 ऑप्शन दोबारा आ जाएंगे, MOI दीवान, सिविल अफेयर्स, लेबर डिपोर्टेशन। तो मैं तीसरा नंबर वाला ऑप्शन जो है, तीसरा ऑप्शन जो है लेबर इम्पोर्टेशन, मैं इस पर क्लिक करूँगा। तो फिर ये आ जाएगा ये वाला पब्लिक क्वायरी लेबर इम्पोर्टेशन, मैं इस पर क्लिक करूँगा। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे सामने एक फॉर्म खुल जाएगा। ये एक फॉर्म है। इधर लिखा है, मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके इधर लिखा है स्पॉन्सर आईडी,
یعنی کفیل کا بطاقہ نمبر، ریفرنس نمبر اور ویزے کا نمبر یا حوالہ نمبر. تو میں اس میں اسپانسر آئی ڈی ڈال دوں گا. اسپانسر آئی ڈی کفیل کا بطاقہ نمبر یعنی کفیل کا آئی ڈی نمبر. آپ اب سوچتے ہوں گے کہ کفیل کا آئی ڈی نمبر آپ کیسے معلوم کریں گے اور ویزا نمبر کیسے معلوم کریں گے. تو اس کے لیے پھر آپ اپنا وہ پاسپورٹ جو ہے، پاسپورٹ کا پیج جس پہ سعودی عرب کا ویزا لگایا گیا ہے، آپ وہ کھول دیں گے اور ادھر آپ آ جائیں گے. یہ تصویر کا پیج جو ہے یہ، تو جناب آپ ادھر یہ تصویر کا پیج جو ہے یہ پہلے والا الرقم، یہ جو لکھا ہے یہ ویزے کا نمبر ہے. اور ادھر نیچے جو لکھا ہے ادھر سجل، یہ سجل جو لکھا ہے یہ والا، یہ سجل جس کے سامنے یہ سجل لکھا ہے یہ ویزے کا نمبر ہے، نہیں سوری، یہ کفیل کا آئی ڈی نمبر ہے، کفیل کا بطاقہ نمبر ہے اور یہ ویزے کا نمبر ہے. تو آپ اس فارم میں پہلے ویزے کا نمبر ڈال دیں گے، پھر کفیل کا آئی ڈی جو ہے وہ ڈال دیں گے. تو آئیے ایسا ہی کرتے ہیں. تو یہ اسپانسر آئی ڈی، تو میں ادھر یہ اسپانسر آئی ڈی ڈالتا ہوں. اسپانسر آئی ڈی، یہ اسپانسر آئی ڈی ہے، میں ادھر اسپانسر آئی ڈی ڈالتا ہوں 103. یہ اسپانسر آئی ڈی ہے، میں نے اسپانسر آئی ڈی ڈال دیا. اب یہ کفیل کا ریفرنس نمبر وہ ڈالتا ہوں. یہ کفیل کا جو ویزا نمبر جو ہے، ادھر ویزے کا نمبر اور ادھر کفیل کا، یہ میں نے ادھر پاسپورٹ میں دیکھا ادھر ایسا لکھا گیا ہے. اس کے بعد یہ میں ادھر کلک کروں گا اور یہ امیج جو ہے یہ ڈال دوں گا. سوری میں امیج کو 7531، یہ امیج 31، یہ میں ڈال دوں گا. اور پھر اس کے بعد میں ویو پہ کلک کروں گا. یہ آپشن جو ہے ویو، میں ویو پہ کلک کروں گا تو میرے سامنے اس کا ڈیٹیل آ جائے گا. اب یہ کھل رہا ہے. یہ نیٹ تھوڑا سلو ہے اس لیے میں بہت دیر سے اس پہ کام کر رہا ہوں. میں دوبارہ اس ویو پہ کلک کرتا ہوں تو اب یہ کھل جائے گا. تو جناب اب یہ آ گیا ہے آپ کے سامنے. ادھر اسپانسر آئی ڈی لکھا ہے، ایشوئنس ڈیٹ، جس ڈیٹ پہ یہ، اور یہ ریفرنس نمبر وہ جو میں نے ڈال دیا ہے. تو یہ آ گیا. یہ اس وکالے پر 2 ویزے بن گئے تھے، ایک انڈیا کا اور ایک فلپائن کا. تو انڈیا والا جو اس کا بارڈر نمبر جو ہے یہ ادھر لکھا گیا ہے، ادھر اس کا بارڈر نمبر یہ ہے انڈیا والے کا، اور یہ فلپائن والے کا بارڈر نمبر یہ ہے. یعنی ایک وکالے پر 2 ویزے بن گئے تھے، اس لیے ایک نمبر سے 2 آدمیوں کے بارڈر نمبر اور وہ آ گئے. تو اس طرح آپ اپنا بارڈر نمبر اور اپنا، اگر آپ پہلے تو آپ اپنے پاسپورٹ پہ بھی چیک کر سکتے ہیں. پاسپورٹ میں جو پہلی بار آپ کو جو دخول لگایا گیا ہے تصویر ویزے کے پیج والے کے سامنے، ویزا کا پیج جدھر ہوتا ہے اس کے سامنے دخول جو جدھر لگایا گیا ہے، جب پہلی بار آپ سعودی عرب آ رہے تھے تو اس وقت جو دخول لگائے گئے اس کے ساتھ یا تو ہاتھ پہ لگایا گیا، ہاتھ سے لکھا گیا ہوگا وہ بارڈر نمبر، رقم الحدود. یا اگر وہ کلیئر نہیں نظر آتا ہو، یعنی بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ نمبر لکھتے ہیں جلدی میں، سعودی لوگ وہ نمبر لکھتے ہیں تو وہ اس میں کچھ انسا یا باقی رہ جاتا ہے یا کلیئر نہیں لکھا ہوتا. تو آپ آن لائن اس طریقے سے معلوم کر سکتے ہیں. تو بہت ہی سمپل اور آسان طریقہ ہے دوستو. اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا. دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ. اوکے، والسلام.